बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तेरे दर से जो यार फिरते हैं, दर बदर यूं ही खार फिरते हैं। इस्लामाबाद वाली कल की कॉन्फ्रेंस देखकर दिली सदमा पहुंचा कि अहले सुन्नत के नाम पर कॉन्फ्रेंस की गई, करोड़ों खर्च किया गया, लेकिन उसका हासिल, उसका रिज़ल्ट, उसका निकाल कुछ ना हुआ, सिवाय एक दूसरे की खुशामद के, एक दूसरे की हमायत के ऐलानात के और अहले सुन्नत पर तान व तनकीद की बुछाड़ के वहाँ कुछ नज़र ना आया। और आवाम की, सामीन की तादाद देख कर बड़ी हैरानगी हुई कि इतनी कोशिश के बावजूद, सर तोड़ कोशिश के बावजूद वहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 2,500 से 3,000 तादाद होगी, इससे ज़्यादा नहीं होगी। और हमें अफसोस है कि जो जलाली ग्रुप से कट कर, लब्बैक वालों से कट कर, दावत इस्लामी से कट कर सुन्नी कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, उनके पास सिर्फ इतनी ही तादाद है। जबकि मैं समझता हूँ कि अगर रावलपिंडी, इस्लामाबाद वाले सिर्फ दावत इस्लामी वाले इकट्ठे हो जाएं तो इससे ज़्यादा तादाद हो। इसी तरह अगर लब्बैक वाले सिर्फ पिंडी और इस्लामाबाद के इकट्ठे हो जाएं तो इससे ज़्यादा तादाद हो। तो ये साबित हो गया कि लब्बैक वालों को छोड़कर, दावत इस्लामी को छोड़कर, इसी तरह डॉक्टर जलाली साहब को छोड़कर कोई बंदा भी सुन्नी कॉन्फ्रेंस करके कामयाब नहीं हो सकता। फिर जो कैमरे वाले थे, वीडियो वाले, उन्हें भी अंदाज़ा था कि जब तक हम डॉक्टर जलाली साहब की सुन्नी कॉन्फ्रेंस की जो वीडियोज़ हैं, तस्वीर हैं, वो एडिट नहीं करेंगे, उतनी देर तक हमारा जो मजमा है वो दिखाई नहीं दे सकता। तो शम्स रहमान शाह की तकरीर के दौरान एक मकाम पर वही जो सुन्नी कॉन्फ्रेंस डॉक्टर जलाली साहब वाली है, उसका जो वीडियो क्लिप है और एक हिस्सा है, चंद लम्हात, वो उसके अंदर एडिट किया गया, ये दिखाने के लिए कि शम्स रहमान तकरीर कर रहा है और आगे हज़ारों का मजमा बैठा हुआ है। तो ये हकीकत है रावलपिंडी की जो कॉन्फ्रेंस है। और इसको कामयाब करने में बिलखुसूस कुरैशी साहब का ख़ास किरदार है कि जिन्होंने किसी को भी माफ़ नहीं किया, किसी को भी माफ़ नहीं किया। और जो स्टेज पर तशरीफ़ फरमा थे, सहीउल अक़ीदा इल्ला माशाअल्लाह जो उलमाए अहले सुन्नत थे, उनकी ज़िम्मेदारी थी वो उठ के इस बंदे की ज़ुबान बंद करते, लेकिन कोई भी ना उठा, किसी ने ना टोका। तो शायद यही मसला समझी होगी, बल्कि एक बंदे ने हाथ बांधा, यार कि रहम कर, साढ़े ते लखां दा करोड़ां दा खर्च जड़ा है, इनू ज़ाया ना कर। कुरैशी साहब लगता था जैसे हवास बाख्ता हैं, हवास खो चुके हैं, बस जो मुँह में आया वो बोलते जा रहे थे, बोलते जा रहे थे। आला हज़रत का नाम भी ले रहे थे कि हम जनाब फ़िक्र रज़ा पे खड़े हैं। अगर आप वाकई फ़िक्र आला हज़रत पे खड़े होते तो मुल्क मुआविया को मुल्क अदूद ना कहते, बल्कि मुल्क मुस्तफ़ा कहते। अगर वाकई आप फ़िक्र आला हज़रत पे होते तो मन यकूनु यतनुफ़ी मुआविया फ़ज़ाली का कल्ब मिन किलाबिल हाविया पर अमल करते हुए कभी भी हज़रत मुआविया पे तान न करते। आपने रफ़ज़ियों के अंदाज़ पर, जिस तरह वो अपने आप को सहाबा किराम का मोतक़िद या मानने वाला साबित करने के लिए रफ़ज़ी मोहम्मद बिन अबी बकर रहमतुल्लाह तआला अलैह की बात करते हैं, तो इसी तरह कुरैशी साहब ने मोहम्मद बिन अबी बकर रहमतुल्लाह तआला अलैह की बार बार बात इसलिए की कि हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर एक तान भी हो जाए, जिस तरह तरीक़ा झूठ है कि हज़रत मुआविया के आर्डर से उन्हें कत्ल किया गया। तो सिर्फ इसलिए बार बार मोहम्मद बिन अबी बकर का नाम ले रहे थे कि जिनकी सहाबियत इख्तलाफी है, और जिस सहाबी हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत अबू सुफ़ियान की सहाबियत इत्तेफाकी है, उन पर वो कई दफ़ा तान कर चुके हैं। जो कुरैशी साहब थे, उन्होंने इस कॉन्फ्रेंस को कामयाब करने में ख़ास जो है वो रोल अदा किया। फिर कुरैशी साहब जो हैं, उन्होंने जो बातें चंद की उस पर थोड़ा थोड़ा हम तबसरा कर देते हैं। कहते हैं जी अहले बैत महफूज़ो मामून हैं, बिल्कुल अहले बैत महफूज़ो मामून हैं, लेकिन अहले सुन्नत के नज़दीक सिर्फ अहले बैत ही महफूज़ो मामून नहीं है, बल्कि हुज़ूर के असहाब भी, बल्कि औलिया अल्लाह भी महफूज़ और मामून हैं। समझ आई बात की? लेकिन कुरैशी साहब ने सिर्फ अहले बैत का जिक्र किया, सहाबा का यहाँ महफूज होने का जिक्र नहीं किया। इसी तरह आपने एक जगह ये तो कहा कि अफ़दलुल बशर बादल अंबिया, लेकिन आपने दूसरी जगह इमाम अहमद बिन हम्बल का कौल पेश करके कि उन्होंने जब सहाबा का जिक्र किया तो बेटे ने पूछा कि आपने मौला अली का जिक्र नहीं किया, तो उन्होंने कहा कि अहले बैत को किसी पर क़ियास नहीं किया जा सकता। तो इससे आप क्या साबित करना चाहते हैं? इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह का अक़ीदा तो बिल्कुल अहले सुन्नत वाला, या सुन्ना है मेरे हाथ में, इसके अंदर वाज़ेह तौर पर उनका अक़ीदा मौजूद है। ये 607 नंबर रवायत है और सही सनद है कि काना अहमद इब्न हम्बल यज़हबु फ़ी तफ़दीली
अबू बकर व उमर व उस्मान व अली। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह तआला अलैह के बारे में यही कहा गया है कि वो इसी तरतीब के साथ सहाबा इकराम की तफदील के अंदर, अफजलियत के अंदर यही तरतीब बयान किया करते थे। आप क्या साबित करना चाह रहे थे कुरैशी साहब? इस तरह आगे कहते हैं कि सबसे पहले ये नारा यानी लब्बैक या रसूल अल्लाह ये मौला अली ने लगाया। तो चूँकि हम अली वाले हैं, वो अपने आप को इस तरह शो करवाते हैं, तो लिहाजा हम लब्बैक वाले हैं। तो यहाँ लब्बैक वालों पर भी वो तान कर गए कि उनका लब्बैक वाला होना ये मकबूलो मंजूर नहीं है। तो क्या अबू बकर सिद्दीक ने सबसे पहले लब्बैक या रसूल अल्लाह नहीं कहा? अहले सुन्नत का मौक़िफ़ तो ये है, इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह तआला अलैह की तरफ तो ये मंसूब किया गया है कि आपने जो तत्बीक दी वो ये है कि मर्दों में अबू बकर सिद्दीक सबसे पहले इस्लाम लाने वाले हैं, बच्चों में मौला अली शेर खुदा हैं। तो क्या अबू बकर सिद्दीक सबसे पहले लब्बैक या रसूल अल्लाह का नारा लगाने वाले नहीं हैं? तो आपने अबू बकर सिद्दीक का जिक्र क्यों नहीं किया कि हम अबू बकर वाले भी हैं, हम अली वाले भी हैं, और सबसे पहले लब्बैक या रसूल अल्लाह कहने वाले अबू बकर सिद्दीक है, मौला अली हैं? यह आपने क्यों नहीं कहा? फिर कहते हैं कि हम हैं जिन्हें मोहब्बत अली की वजह से राफ़ज़ी कहा गया, लानतुल्लाह अलल काज़िबीन। जो किसी को महज मोहब्बत अली की वजह से राफ़ज़ी कहे वो ख़ुद मलऊन है, बेदीन है। हमारा तो ये मौक़िफ़ है। आपको किसने मोहब्बत अली की वजह से राफ़ज़ी कहा? आप बताएं। आपको अगर राफ़ज़ी कहा गया है तो आपकी इन्हीं आदतों की वजह से, इसी ज़ुबान की वजह से, हज़रत अमीर मुआविया पे तान करने की वजह से, हदीस हवाब के वाले से सईदा माशा सदीक़ा पर तान करने की वजह से, राफ़ज़ियों के अंदाज़ पर ज़िक्र अहले बैत करने की वजह से, और मौज़ू रवायात बयान करके राफ़ज़ियों की घड़ी हुई, और आपके टोले के अंदर वो बंदे हैं जिन्होंने सरेआम हज़रत अमीर मुआविया पर तान किया और करते हैं। और आपने मुल्के मुस्तफ़ा को मुल्के अदूद कहा। ये थोड़े सबूत हैं आपके राफ़ज़ी होने के। ये भी सामईन याद रखे सुन्नी भाई कि अब कुरैशी साहब और इनके जो हमायती हैं उनके पास सिवाय एक लफ्ज़ ख़ता के और कुछ भी नहीं रहा, या इस अंदाज से कौम को धोखा देने या उनकी आंखों में धूल झोंकने के और कुछ नहीं रहा कि जी हमें राफ़ज़ी इसलिए कहा जाता है कि हम ज़िक्र अली करते हैं, मोहब्बत अली का इज़हार करते हैं। तो ये बिल्कुल मकर फ़राड है। कोई भी सुन्नी ज़िक्र अली, मोहब्बत अली की वजह से, महज इस वजह से किसी को राफ़ज़ी नहीं कहता। जो इस वजह से किसी को राफ़ज़ी कहे हम उसे सुन्नी नहीं कहते। तो अब इन लोगों के पास दो तीन जो जुमले हैं। अब कुरैशी साहब आप 10 साल बाद भी अगर कुरैशी साहब तकरीर करेंगे तो यही तकरीर करेंगे। ये भी बात आप मेरी नोट कर लें। इसके सिवा इनके पास कुछ नहीं। यही कहेंगे जी हमें इसलिए ताना दिया जाता है, इमाम शाफ़ई को भी ताना दिया जाता था। तो चंद इन बातों के सिवा अब इनके पास और कुछ नहीं कि भोली बाली कम इल्म आवाम को मोहब्बत अहले बैत, ज़िक्र अहले बैत के बहाने गुमराह करने और उनकी वजह से अपना पेट का धंधा चलाने, अपने मदारस का निज़ाम चलाने के सिवा इनके पास कुछ नहीं रहा सिवाय चंद बातों के। एक तो ये बात किया करेंगे कि जो ख़ता पर कहे वो ऐसा है। दूसरी जनाब कहा करेंगे कि जी हम चूँकि ज़िक्र अली करते हैं, मुहिब्बे अली हमें इसलिए राफ़ज़ी कहा जाता है। ये 2-3 इनके डायलॉग हैं जो हमेशा ये चलाते रहेंगे और इनके साथ इनका काम चलेगा, वरना इनके पास अब और इनके पल्ले कुछ नहीं है। आगे कहते हैं कि राफ़ज़ी वो है जो अदालत सहाबा को ना माने। ये किसने तारीफ़ की है कि राफ़ज़ी सिर्फ वो है जो अदालत सहाबा को ना माने? तो जो सहाबा पर ज़ुबान चलाए, जो हस्ते मुआविया पे तान करे, नामे मुआविया पे तान करे, जो जानबूझ के प्रोग्राम के साथ हज़रत अबू सुफियान को पलीद के नाउज़ुबिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, अम्मा आयशा सिद्दीक़ा पर हदीस हवाब के हवाले से तान करे और मुल्के मुस्तफ़ा को मुल्के अदूद कहे, तो क्या वो राफ़ज़ी नहीं है? बताइए। देखें आप राफ़ज़ी और नासबी की नई तारीफ़ें घड़ लीं कुरैशी साहब ने। हम पूछना चाहते हैं ये तारीफ़ें कहाँ हैं कि नासबी वो है जो ख़ता पर कहे है जी, और उसकी असल में ख़ता है। तो यहाँ के कुरैशी साहब ने कंज़ुल उलमा पर इंतहाई दर्जे की ज़ुबान चलाई और इंतहाई दर्जे की बेहूदगी का मुज़ाहरा किया और अपनी असल जो है वो दिखाने लग गए। तो इंशाअल्लाह आखिर में मैं बात करूँगा कुरैशी साहब से। ये भी इस तरह कहते हैं सारे सहाबा जिंदाबाद हैं, 2-4 नहीं। तो ये यानी मफरूज़ात पे इनकी सारी तकरीर थी। किसने 2-4 को जिंदाबाद कहा? हम हैं वो जो कहते हैं हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती, वो तो हम हैं। वो तो हमने ये नारा लगाया
جس پر آپ کو اعتراض ہوا، آپ کو چبھتا رہا وہ. تو پھر کہتے ہیں جناب امام احمد بن حنبل نے کہا کہ ہم اہل بیت کو کسی پر قیاس نہیں کرتے. تو جناب اس سے کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ میں نے امام احمد بن حنبل کا جو موقف ہے وہ بیان کر دیا. پھر کہتے ہیں دعوت اسلامی پر اپنا غصہ جھاڑنے کے لیے کہہ رہے تھے سنی وہ نہیں جو رنگیلی پگڑیاں استعمال کرے، بلکہ سنی وہ ہے جو اہل بیت کی طہارت کا قائل ہو. تو کون دعوت اسلامی والے اہل بیت کی طہارت کے قائل نہیں ہیں؟ جی اللہ کریم فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اسم. تو آپ بتائیں آپ کے پاس کیا دلیل ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم ان کی طہارت کے قائل نہیں؟ ہم تو حضور کی آل صحاب سب کی طہارت کے قائل ہیں، حضور کی ازواج مطہرات کی طہارت کی بھی قائل ہیں. ہم اہل سنت قائل نہیں ہے تو کون قائل ہے؟ تو اس طرح کی لا یعنی فضول بے تکی باتیں کر کے قریشی صاحب نے اپنے غصے کا اظہار کر کے گلا پھاڑ پھاڑ کے اور زبردستی جو سامعین تھے ان سے داد وصول کی. اگر کوئی بیچارہ نہیں اٹھا یا نہیں بولا یا ہاتھ نہیں اٹھا تو اس پر جناب وہ برس پڑے، بھئی تو کیوں نہیں بول رہا، تو کیوں نہیں ہاتھ اٹھا رہا. تو یہ کیسی خطابت ہے، کیسا یہ انداز بیان ہے. اور اس طرح کہتے ہیں کہ کسی خبیث کو نہیں مانتے جو زہرا کی طہارت کا منکر ہو. اور بھئی ہم سب سیدات خاتون جنت رضی اللہ تعالی عنہا کی طہارت کے قائل ہیں، لیکن آپ جس انداز سے بار بار لفظ خطا کو استعمال کرتے ہیں یہ بھی اہل سنت کا انداز نہیں. کیا اہل سنت کے نظریے کے اندر آل و صحاب سے خطا اجتہادی ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی؟ اگر ہو سکتی ہے تو جو اہل سنت کسی حضور کے صحابی یا اہل بیت کے فرد کی طرف خطا کا لفظ استعمال کرے تو اس سے مراد خطا اجتہادی ہے. پھر آگے کہتے ہیں جناب سنیوں کا سٹے یزیدیت سے پاک ہوتا ہے. یہاں مفتی مریب الرحمان صاحب پر تنقید کر گئے. تو یہ بات کرنے کا کیا تک ہے کہ اہل سنت کے سٹیج پر یزیدی نہیں ہوتے؟ یہ کیوں نہیں کہا کہ اہل سنت کے سٹیج پر رافضی نہیں ہوتے؟ یہ تو آپ نے نہیں کہا کہ اہل سنت کا سٹیج رافضیت سے پاک ہوتا ہے، یہ جملہ تو نہیں بولا. آپ نے تو یہی کہا کہ سنیوں کا سٹیج یزیدیت سے خالی ہوتا ہے. تو یہ بھی آپ تان کر رہے تھے مفتی منیب الرحمان صاحب دامہ ذلہ پر. تو اسی طرح کہتے ہیں ہم فکر رضا پہ کھڑے ہیں. تو وہ میں نے آپ کی حقیقت کھول دی کہ فکر رضا والے آپ ہوتے تو کبھی بھی آپ ملک حضرت معاویہ کو ملک عدود نہ کہتے، آپ معافی مانگتے اس پر، کبھی بھی آپ حضرت معاویہ پہ تان نہ کرتے. پھر آخر میں جہجہ غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بات کر رہے تھے اور دعوت اسلامی پر غصہ نکال رہے تھے. حالانکہ دعوت اسلامی نے جو کچھ لکھا وہ اپنی طرف سے نہیں لکھا، اس سے پہلے بھی مصنفین نے ایسا لکھا تھا، اپنی طرف سے انہوں نے نہیں لکھا. اس کے باوجود انہوں نے اس رسالے سے نکال بھی دیا، اس پر رجوع بھی کر لیا، توبہ بھی کر لیا. لیکن ابھی تک قریشی صاحب کو اپنی کسی بھی گستاخی پر توبہ کرنے کی توفیق نہیں ہوئی. بتائیے کس گستاخی پر قریشی صاحب نے نام لے کر، چونکہ جو خاص گستاخی ہے اس پر خاص توبہ ہوتی ہے، جو تفصیلی گستاخی ہے اس پر تفصیلی توبہ ہوتی ہے، جو اعلانیہ گستاخی ہے اس پر اعلانیہ توبہ ہوتی ہے. یہ نہیں کہ گستاخیاں کر کے نامینیٹ گستاخیاں کر کے بندہ مجموعی طور پر گول مگول توبہ کر لے. اس طرح کی توبہ کسی بھی اصول کے تحت نہیں آتی. ہم کہتے ہیں کہ جس جہجہ غفاری نے حضرت عثمان غنی کے ہاتھ سے عصا لے کے توڑا، اگر وہ صحابی ہی ہے، یہی جہجہ غفاری ہے، تو پھر وہ روایت صحیح نہیں، یہ جھوٹ ہے، رافضیوں کی گھڑی ہوئی روایت ہے. اور اگر وہ روایت صحیح ہے تو پھر وہ جس جہجہ کا ذکر ہے وہ صحابی نہیں ہے. ان دونوں میں سے ایک بات ضرور ہے، اہل تحقیق کو ہم دعوت تحقیق پیش کرتے ہیں. اور دعوت اسلامی نے تو رجوع بھی کر لیا، نکال بھی دیا. اور اسی بات کو ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کی کتاب کے اندر بھی نقل کیا گیا. اس کے بارے میں کیا خیال ہے حنیف قریشی صاحب کا؟ تو یہ صرف اندر کی بڑھاس تھی جو نکال رہے تھے. اور پھر محمد بن ابی بکر کا جو بار بار ذکر کرتے ہیں تو صرف یہ نہیں کہ انہیں ان سے محبت ہے. اگر مولا علی شیر خدا سے محبت ہوتی، حسن حسین سے ان کی محبت ہوتی تو کبھی یہ حضرت معاویہ کی توہین نہ کرتے. جس کے دل میں اہل بیت کی سچی محبت ہوتی ہے وہ کسی صحابی پر زبان نہیں چلاتا. یہ پکی بات ہے، یہ ذہن میں بٹھا لیں. تو محمد بن ابی بکر کا ذکر کرنے کا مقصد جو ہے وہ صرف یہ تھا کہ ایک تو حضرت معاویہ پہ تان ہو جائے در پردہ کہ تاریخ کے اندر جو جھوٹ ہے کہ انہوں نے قتل کروایا محمد بن ابی بکر کو، ایک وہ تان جو ہے وہ تر و تازہ ہو جائے. اور دوسرا یہ کہ جو آئے ہوئے ہیں اس مزاج والے لوگ وہ خوش ہو جائیں. چونکہ یہ انداز رافضیوں والا ہے کہ جو ابو بکر صدیق کی صحابیت جو قرآن کی نص سے ثابت ہے ان کو صحابی نہیں مانتے. محمد بن ابی بکر جن کی صحابیت اختلافی ہے، جو اس وقت چند ماہ کے تھے جب مصطفیٰ کریم دنیا سے تشریف لے گئے، ان کو وہ کہتے ہیں جی ہم ان صحابہ کو مانتے ہیں. تو یہ انداز ان والا ہے. چونکہ پوری تقریر کے اندر
قریشی صاحب کی زبان پر حضرت امیر معاویہ کا نام نہیں آیا جن پر دن رات سب سے زیادہ رافضی بھونکتے ہیں، تو پتہ چلا کہ اس دال میں کچھ کالا کالا نہیں بلکہ ساری دال ہی کالی ہے۔ میں آخر میں پھر کہوں گا کہ جنہوں نے کروڑوں لگا کر یہ اتنا بڑا انتظام کیا وہ رحم کریں اپنے آپ پہ، اہل سنت پہ۔ اگر واقعی آپ اہل سنت کانفرنس کرنا چاہتے ہیں تو تمام اہل سنت کو پہلے متحد کریں، جس کے اندر کوئی غلطی ہے وہ دور کریں۔ تو آخر کے اندر میں حنیف قریشی صاحب کو دعوت فکر دینا چاہتا ہوں کہ آپ نے معاذ اللہ ڈاکٹر جلالی صاحب کے بارے میں یہاں تک الفاظ کہہ دے کہ جس نے لفظ خطا کہا ہے اس کی اصل میں خطا ہے، نعوذ باللہ، استغفر اللہ۔ تو اگر آپ کے اصل میں خطا نہیں ہے، آپ اپنے آپ کو حلالی سمجھتے ہیں اور بے خطا سمجھتے ہیں، تو میں ایک سید ہونے کے ناطے اس چیز کا ضامن ہوں کہ آپ جناب ہمیں وقت عطا فرمائیں۔ ڈاکٹر جلالی صاحب کی ذمہ داری میری ہے، میرے پاس آپ دونوں تشریف لائیں، بیٹھ کے آپ اس بات کو سمجھانے کی کوشش کریں۔ اگر ڈاکٹر جلالی صاحب کی واقعی خطا ثابت ہو گئی تو جناب ہم آپ سے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگیں گے، اور اگر آپ نے ابھی تک جو گستاخیاں کی ہیں وہ آپ صحیح ثابت نہ کر سکے یا اپنی توبہ یا رجوع ان سے ثابت نہ کر سکے تو آپ نے ہم سب کے سامنے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگنی ہے۔ اگر آپ واقعی اپنی اصل میں خطا نہیں سمجھتے اور اپنے آپ کو حق پہ سمجھتے ہیں اور جلالی صاحب کو خطا پہ سمجھتے ہیں تو جناب آپ تشریف لائیں، ہم آپ کا انتظار کرتے ہیں۔ وقت دینا آپ کا کام ہے، انتظام کرنا آپ کے بیٹھنے کا یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ ہم دیکھتے ہیں آپ کتنے سچے ہیں، آپ کے اندر کتنی طلب ہے حق کی، کہ یا آپ صرف لفظ خطا کو استعمال کر کے اپنی صرف روزی روٹی چلانا چاہتے ہیں۔ اس بات کا بھی انشاءاللہ نکھیڑ ہو جائے گا۔ اگر آپ نے لبیک کہہ دی ہماری اس دعوت پر تو سمجھیں گے کہ واقعی آپ کے اندر درد ہے اہل بیت کا، اور واقعی آپ جلالی صاحب کو گستاخ سمجھتے ہیں، واقعی آپ کے پاس دلائل ہیں کہ وہ بے ادب گستاخ ہے، نعوذ باللہ۔ اگر آپ نہ آ سکے تو پھر ہم سمجھیں گے کہ آپ صرف اپنے پیٹ کا دھندا چلانے کے لیے بار بار ایک ہی بات کو دہرا رہے ہیں، اس کے سوا آپ کے پلے آپ کچھ نہیں رہا۔ یا آپ کہیں گے کہ جو خطا پر کہے وہ خطا پر ہے، یا آپ کہتے رہیں گے جناب ہم چونکہ علی والے ہیں اس لیے ہمیں رافضی کہا جاتا ہے، کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو بھی تو رافضی کہا گیا تھا۔ اس کے سوا آپ کے پاس کچھ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ ہم سب کو اللہ تعالیٰ واقعی حق کا طالب بنائے، اور عقیدہ اہل سنت جو پیور ہے اس پہ ہمیں ہماری نسلوں کو قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔